इसे कुत्तों से बहुत डर लगता है। अपने नौउम्र बेटे की मंगनी के बाद यसुगोई खुशी खुशी अपने पड़ाव की तरफ वापस लौट रहा था कि इसे रास्ते में शदीद प्यास लगी। कुछ तलाश के बाद इसे एक जगह कुछ मंगोल दावत उड़ाते नजर आए। ये तातारी कबीले के लोग थे जिनसे यसुगोई की दुश्मनी चल रही थी, लेकिन उसने सोचा यहाँ मुझे कौन पहचानेगा। चंद घूंट पानी पीने और पेट भर खाने के बाद निकल जाऊंगा। चुनाचा वो इन लोगों की दावत में शामिल हो गया। मंगोलों में अजनबियों को भी अपनी दावतों में शरीक करने का रवाज आम था, लेकिन ये यसुगोई की खाम ख्याली थी कि उससे कोई नहीं पहचानेगा। दावत में एक आँख ने उसे देखा और पहचान लिया और चुपके से ये राज कुछ और लोगों को भी बता दिया। अब इसे हमला करके मारने की बजाय इन्होंने महफूज दाव खेला और इसके खाने में जहर मिला दिया। यसुगोई अपनी तरफ से पुरलुत्फ दावत उड़ाकर वहाँ से निकला, मगर रास्ते में उसकी हालत बिगड़ने लगी और वो ये बात समझ गया। जहर अपना असर दिखाने लगा था, फिर भी वो किसी तरह घर पहुंच गया। जहर खाने के तीसरे दिन उसने अपने खैमे में आखिरी सांस ली, लेकिन मरने से पहले अपने लोगों को बता दिया कि उसके साथ क्या वाक़या पेश आया और कहाँ पेश आया। यसुगोई की मौत के साथ ही कबीले की सरदारी का मसला भी खड़ा हो गया। उसका छोटा सा खाना बदोश कबीला था, मगर रवायात का असीर था। वो सिर्फ उसी को सरदार मानते थे जो अपनी ताकत और सलाहियत से ख़ुद को सरदार मनवा भी ले। इस कबीले के लोग यसुगोई की बीवी और छोटे बच्चों में से किसी को भी सरदार मानने पर तैयार नहीं थे, बल्कि वो जल्द ही इन्हें छोड़कर जाने लगे। इस वक्त तक तमोजन भी अपने ससुर के घर से वापस आ चुका था। उसने और उसकी माँ ने कबीले वालों को रोकने की बहुत कोशिश की, मगर चंद वफादारों के सिवा वो किसी को पीछे बच जाने वाले चंद लोग अब दरिया के किनारे किनारे रहने लगे और वहीं से कुछ खाकर या परिंदों का शिकार खेलकर दिन गुजारने लगे। वो लकड़ी और नुकीली हड्डियों से तीर बनाते और चूहों और कुत्तों की खाल से बने कपड़े पहनते थे। तमोजन के ख़ानदान के लिए ये बहुत मुश्किल वक्त था और इन्हीं मुश्किलात ने तमोजन को सख्त जान बना दिया और साथ में पत्थर दिल भी। खुराक के हसूल और ख़तरों से खेलने के दौरान वो इतना बेरहम हो गया था कि एक दिन अपने सौतेले भाई बेख्तर से उलझ पड़ा। हलना के बाद सिर्फ इतनी थी कि उसके भाई ने इसका शिकार किया हुआ परिंदा उठा लिया था। वह इतना संग दिल हो चुका था। उस भाई ने दूसरी बार इसकी मछली उठाई तो तमोजन ने इसे तीर मारकर हलाक कर दिया। तमोजन अपने सगे 5 बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। उसके 2 सौतेले भाई भी थे, जिनमें से एक को तो पहले ही कत्ल कर चुका था। तमोजन नौजवानी में ही अमलन अपने ख़ानदान का सरबराह, उसकी सलाहियतें और लड़ाई के जौहर आते जाते लोग देख रहे थे, और यही आते जाते लोग इसके बिछड़े हुए कबीले वालों से मिलते तो बताते कि यसुगोई का बेटा तमोजन बहुत परपुरज़े निकाल रहा है और वो खासे की चीज़ बन रहा है। हो सकता है किसी वक्त वो सरदारी वापस लेने की कोशिश भी करे।
شاید یہی خدشہ تھا کہ ایک روز اسی کے قبیلے کے کچھ لوگوں نے تموجن کے کیمپ پر حملہ کر دیا، لیکن تموجن اور اس کے ساتھی بالکل بے خبر نہیں تھے۔ انہوں نے کیمپ کے گرد ایک مضبوط باڑ، ایک دیوار سی بنا رکھی تھی۔ اس باڑ کے پیچھے پوزیشن لے کر انہوں نے کچھ دیر حملہ آوروں کو روکنے میں کامیاب ہو پائے۔ حملہ آور بھی کوئی بہت زیادہ نہیں تھے، سو انہوں نے لمبے مقابلے کی بجائے مطالبہ کیا کہ اگر صرف تموجن کو ان کے حوالے کر دیا جائے تو وہ باقی لوگوں کو کچھ نہیں کہیں گے۔ لیکن کیمپ میں سے کسی ایک نے بھی اس مطالبے کو نہیں مانا۔ لیکن اس بات چیت کے دوران تموجن کو فرار ہونے کا موقع مل گیا۔ وہ ایک گھوڑے پر سوار ہو کر کیمپ کے پیچھے سے نکل کر جنگل کی طرف بھاگ نکلا۔ حملہ آوروں نے اسے بھاگتے دیکھا تو اس کے کیمپ کا محاصرہ ختم کر کے اس کے پیچھے لپکے۔ تو اب تموجن آگے اور دشمن پیچھے پیچھے تھے۔ اس کی جان کو سخت خطرہ تھا، لیکن وہ پھر بھی کسی نہ کسی طرح ان سے بچ کر گھنے جنگل میں ان سے پہلے پہنچ گیا اور چھپ گیا۔ اس کے دشمنوں نے جنگل کے اس حصے کو گھیر لیا اور انتظار کرنے لگے کہ تموجن کب بھوک پیاس سے نڈھال ہو کر باہر نکلے اور وہ اسے پکڑ لیں۔ دی سیکرٹ ہسٹری آف منگولز کے مطابق تموجن نے بغیر کچھ کھائے پیے پہلے 3 دن اور 3 راتیں اسی جنگل میں گزار دیے۔ چوتھے روز اس نے باہر نکلنے کا سوچا، لیکن جب وہ نکلنے لگا تو گھوڑے کی زین گر گئی۔ اس نے اسے ایک غیبی اشارہ سمجھا کہ اسے ابھی جنگل سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، سو وہ پلٹا اور وہیں جا کر دوبارہ چھپ گیا۔ وہ اگلے 3 دن بھی وہیں دبک کر بیٹھا رہا۔ وہاں کچھ بھی ایسا نہ تھا جو ایک انسان رغبت سے، شوق سے کھا سکے۔ نہیں معلوم وہ وہاں کیسے پیٹ بھرتا رہا، پتے کھاتا رہا، درختوں کی چھال چباتا رہا، یا شاید کچھ اور۔ جو بھی تھا، اس دوران اس نے زندگی کی ڈور ٹوٹنے نہیں دی۔ پھر چوتھے دن وہ باہر نکلا، مگر اب کی بار پھر یہ ہوا کہ گھنے جنگل سے نکلتے ہوئے اس کے راستے میں ایک سفید چٹان گر گئی۔ تموجن پھر اسے غیبی اشارہ سمجھا، دیوتاؤں کا ایک اشارہ سمجھا اور واپس چلا گیا۔ اس نے 3 دن اور جنگل میں چھپ کر ہی گزار دیے، لیکن اب بھوک اور پیاس اس کے بس سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ہر قیمت پر جنگل سے نکل جانا چاہتا تھا۔ ویسے بھی اسے خیال تھا کہ اب تک اس کے دشمن محاصرہ چھوڑ کر جا چکے ہوں گے۔ چنانچہ اس نے اپنا چاقو نکالا اور جس جگہ چٹان گرنے سے راستہ بند ہوا تھا اس کے ارد گرد کی جھاڑیاں کاٹنا شروع کر دی، اور اس طرح ایک راستہ بنتا گیا۔ کچھ دیر میں جب راستہ پوری طرح بن گیا تو وہ جنگل سے باہر نکلا، مگر یہ کیا! اس کے دشمن کہیں نہیں گئے تھے، باہر کھڑے اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے تموجن کو قیدی بنایا اور ساتھ لے گئے۔